रिमशा की सास और इसका शौहर बहुत जालिम थे और वो इसे और बच्चों को पेट भर रोटी भी ना देते थे। एक दिन इसका बाप आया और रिमशा को कुछ पैसे दे गया कि बच्चों के और अपने कपड़े ले लेना। तो अचानक सास की नज़र उन पैसों पर पड़ गई, तो इसने बाद में रिमशा से वो पैसे छीन लिए और फिर इसे कहने लगी कि जाओ बाप से और पैसे लेकर आओ। तो एक दिन मजबूर होकर रिमशा अपने बाप के पास गई, तो वहाँ की भूख अफलास देकर अब्बा से मिलने का बहाना करके वापस लौट आई। और जब बच्चों को खाना देने लगी तो वही खाना सास ने छीन कर कुत्तों को डाल दिया और इन्हें बाहर निकाल दिया कि अचानक छोटी कुत्ते के आगे से खाना उठाकर खाने लगी। तो अल्लाह ताला ने रिमशा 6 माह बाद अपने मैके आई थी। इसकी माँ ने आलू और चिकन की बिरयानी बनाई थी, जिसमें चिकन कम और आलू ज़्यादा थे, लेकिन फिर भी बच्चों ने बड़े शौक से खाई थी। रिमशा अपने बच्चों को पेट भरकर खाता देखकर अपनी आंखों में आने वाले आंसुओं को दुपट्टे के किनारे से साफ करने लगी। इसकी वालदा ने कहा, क्या बात है? तो वो कहने लगी, कुछ नहीं अम्मा। इसकी वालदा इसके पास बैठ गई और कहने लगी, जब से तुम्हारी शादी हुई है तुम तो चुप चुप सी रहने लगी हो, खुश तो हो ना अपने घर में। इसने ज़बरदस्ती मुस्कुराहट अपने चेहरे पर सजाई और अपनी माँ के हाथ पर हाथ रख दिया और कहने लगी, हाँ माँ, मैं बहुत खुश हूँ। जवेद मेरा बहुत ख्याल रखते हैं। आप क्यों परेशान होती हैं? 5 साल हो गए हैं मेरी शादी को, लेकिन आप पता नहीं क्यों हर वक्त ऐसे ही सवाल करती रहती हैं। इसकी माँ कहने लगी, तुम मेरी इकलौती बेटी हो, 2 भाइयों की इकलौती बहन, और तुम्हारे दोनों भाई बस इतना ही कमाते हैं कि अपना घर पूरा संभाल सकें, और तुम्हारे अब्बा इस बुढ़ापे में भी अपनी दुकान चला रहे हैं, जिससे बस इतना ही आता है कि हम बुढ़ा बूढ़ी का गुजर बसर हो सके। इसलिए बेटों से तो हम कुछ नहीं मांगते, लेकिन फिर भी तुम्हारे अब्बा कहते हैं कि जब भी हालात कुछ बेहतर हुए तो तुम्हारे लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। वो कहने लगी, अम्मा, मैंने कब आपसे कुछ मांगा है? इसकी वालदा कहने लगी, तुम्हारी आंखों की उदासी तुम्हारे दिल के सारे राज मेरे सामने खोल देती है। बेटा, तुम बहुत साबिर हो, जो तुमने भाइयों की लड़ाई झगड़े ना होने की खातिर अपना हिस्सा भी इन्हें दे दिया, इनसे कुछ भी नहीं मांगा। मैं जानती हूँ कि जब भी बहन अपनी विरासत का हिस्सा अपने भाइयों को माफ़ करती है तो इसका शौहर और सास किस कदर इसका जीना महाल कर देते हैं। रिमशा कहने लगी, अम्मा ऐसी कोई बात नहीं है, आप ज़्यादा ही सोच रही हैं। जवेद ने मुझसे कभी भी ऐसी किसी बात का मुतालबा नहीं किया। अभी वो ये बात कह ही रही थी कि जब इसके मोबाइल पर फ़ोन आने लगा। फ़ोन जवेद का ही था। इसने कहा कि अम्मा, यहाँ सिग्नल नहीं आ रहे, मैं जवेद से बात करके आती हूँ। खाना बीच में ही छोड़कर वो सहन में चली गई। जैसे ही फ़ोन उठाया तो जवेद की चिंघाड़ती हुई आवाज़ इसे सुनाई दी थी, कमीनी बदबख्त, तुझे ये नहीं पता था कि तेरे पीछे से मेरी माँ को खाना कौन देगा? मुंह उठा के मैके जाने से पहले मेरी माँ को खाना देकर आना चाहिए था, क्यों नहीं दिया तुमने? तो वो कहने लगी, जावेद, मैं खाना पका कर आई थी, रोटियां भी बना कर आई थी, बस अम्मा को प्लेट में सालन डालकर ही तो खाना था, और इतना तो वो कर ही सकती हैं। रिमशा का ये कहना था कि जावेद की मुगलियात शुरू हो गई। वो कहने लगा, तुम्हें शर्म नहीं आती मेरे सामने ज़बान चलाते हुए? तुम अभी के अभी घर पहुंचो, वरना तुम्हारी टांगे तोड़कर रख दूंगा। किससे पूछकर मैके गई थी? यहाँ कौन से तुम्हारे बाप ने जायदाद के हिस्से तुम्हें बांटने थे? सब कुछ तो तुमसे हथिया लिया है। याद रखना, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अगर तुम आधे घंटे के अंदर अंदर घर नहीं पहुंची तो अपनी खैर मना लेना। ये कहकर जावेद ने फ़ोन रख दिया। रिमशा ये सोच रही थी कि अब अम्मा से क्या बहाना बनाए। अभी से यहाँ आए हुए बस 1 घंटा ही तो हुआ था कि जावेद को इसकी माँ ने फ़ोन करके न जाने कौन से रोने रोए थे कि वो रिमशा पर भड़क उठा था। वो जानती थी कि अगर वो वहाँ 1 घंटे के अंदर अंदर ना पहुँची तो वो इसकी शक्ल को बिगाड़ कर रख देगा। हाथ तो इसने शादी के 1 हफ्ते बाद ही उठा लिया था। रिमशा शुरू से ही शोख मिजाज की थी, 2 भाइयों की इकलौती बहन थी, और माँ बाप ने गुर्बत में भी बेटी के सारे नाज नखरे उठाए थे। हर वक्त हंसती मुस्कुराती रहने वाली रिमशा शादी की फौरी बाद ही गुमसुम सी रहने लगी थी, क्योंकि ससुराल का माहौल घर के माहौल से यकसर मुख्तलिफ था। हालांकि रिमशा के भाइयों ने और वालिद ने इसे ज़रूरत की हर चीज़ ही जहेज़ में दी थी, लेकिन फिर भी सास हर वक्त तनकीद ही करती रहती थी और नुक्स निकालती रहती थी। फिर जावेद का रवैया शुरू से ही इसके साथ अच्छा ना था। शादी की रात ही इसने रिमशा से कह दिया था कि अगर मेरी माँ के सामने ज़बान चलाने की ज़रा भी कोशिश की तो
तुम्हारी चुटिया पकड़कर तुम्हें धक्के देकर घर से बाहर निकाल दूंगा। ऐसी बातों का तो इसने तसव्वुर भी नहीं किया था जो कि शादी की रात जावेद ने इसे कही थीं। इसलिए इसने अपनी सास के सामने कभी उफ तक नहीं किया था। लेकिन फिर भी जब भी जावेद घर आता तो इसकी माँ इसे यही कहती कि तुम्हारी बीवी मेरा ख्याल नहीं रखती। और एक बार तो जैसे ही जावेद आया तो इसकी वालदा बुलंद आवाज़ में रोने लगी। रिमशा किचन में काम कर रही थी, वो परेशान हो गई। जावेद भी घर आती माँ के पास चला गया। वो भी अपनी सास के पास पहुंच गई और कहने लगी, अम्मा जी क्या हुआ है। जैसे ही रिमशा ने अपनी सास के बाजू पर हाथ रखा तो इसने झटक दिया और कहने लगी, ड्रामेबाज औरत, शौहर को देखकर ड्रामे करती है। फिर अपने बेटे से कहने लगी, पूरा दिन इसने मुझे खाने पीने का कुछ नहीं दिया और तुम्हारे सामने मेरे साथ हमदर्दी जता रही है। ये सुनना था कि जावेद ने एक ज़ोरदार थप्पड़ रिमशा के मुंह पर दे मारा और उसके बाद तो जैसे ये सिलसिला ही जारी हो गया था। वो अपनी सास को शिकायत का मौका नहीं देती थी, लेकिन फिर भी जब भी जावेद घर आता था तो जावेद की माँ एक फसाद बर्पा कर देती। वो झूठ बोलती रहती। हालांकि पहली बार हमला होने पर डॉक्टर ने रिमशा से सख्ती से कहा था कि वो ज़्यादा वजनी काम ना करे, लेकिन सास को ये था कि कहीं बच्चा होने की खुशी में जावेद अपनी माँ को फरामोशी ना कर दे और बीवी का ख्याल ना रखने लगे। इसलिए वो रिमशा से कहती कि सारे कपड़े हाथ से धो और ज़मीन पर बैठकर धो। वो बेचारी सारे कपड़े धोती और जब सेहन में फैलाने लगती तो इसकी सास कहती कि यहाँ नहीं, बाल्टी उठाकर छत पर लेकर जाओ। बेचारी अपने रब से यही दुआ करती थी कि बेशक ज़िंदगी और मौत तेरे हाथ में है और तूने ही मुझे औलाद की नेमत से नवाजा है, तो ही इसकी हिफाजत भी करेगा। इसकी सास के सारे हरबे नाकाम रहे थे। वो इसे सारे घर के काम करवाती थी, लेकिन फिर भी रिमशा ने बेटे को जन्म दिया था। ये देखकर जावेद चंद महीने तो रिमशा का भी ख्याल रखता रहा और अपने बेटे का भी, लेकिन ये बात इसकी माँ से बर्दाश्त नहीं होती थी। इन्हीं दिनों रिमशा के भाई आपस में बंटवारे का कहने लगे तो रिमशा को जावेद ने कहा कि जाओ तुम भी अपने बाप से अपनी विरासत का हिस्सा लेकर आओ। वो कहने लगी कि आपके पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं है, फिर मैं अपने भाइयों से क्यों विरासत का हिस्सा मांगूं, क्योंकि वो जानती थी कि इसके भाई इसे विरासत का हिस्सा नहीं देंगे। वो शादी पर ही से कह चुके थे कि हमने तुम्हें जहेज दे दिया है तो समझो कि यही तुम्हारी विरासत का हिस्सा है। अब विरासत के हिस्से में तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा और ना ही तुम ये उम्मीद रखना। अब तो भाइयों का रवैया भी इससे काफ़ी बदल गया था। जब भी वो मैके जाती थीं तो भाभियाँ इससे चाय का कब तक नहीं पूछती थीं। बस इसकी वालदा ही थीं जो इसके आने पर इसकी आवभगत करती थीं, या बाप था जो बेटी की आंखों के गिर्द फैले हलकों को देखकर और पीली पड़ती रंगत को देखकर समझ जाता था कि सब्र करके अपने घर में बैठी है। आज तक रिमशा ने कभी अपने ससुराल की शिकायत में एक लफ्ज़ अपनी ज़बान से नहीं निकाला था। इसने पहले तो जावेद को बहुत समझाने की कोशिश की कि इसका जहेज ही इसका हिस्सा था, लेकिन जावेद तो ये सुनकर आपे से बाहर हो गया था। वो कहने लगा, जाकर अपना हिस्सा लेकर आओ, वरना मैं तुम्हें अपने घर से भी धक्के देकर निकाल दूंगा। इन्हीं दिनों वो दोबारा हमला हुई थी और हाथ जोड़कर जावेद के सामने इल्तिजा करती रही, लेकिन फिर भी इसने इसके मैके भेज दिया। इसने भाइयों के सामने जब अपनी विरासत का मुतालबा किया तो दोनों भाई गुस्से से इस पर बरस पड़े कि हम तुम्हें एक भी पाई नहीं देंगे। उन्होंने तो घर का बंटवारा तक कर दिया था। माँ बाप को बस इतनी ही जगह दी थी जिसमें कि एक कमरा और छोटा सा सहन और बावर्ची खाना था, और कहा कि आप बुढ़ा बुढ़ी एक कमरे में रह सकते हो। बाकी का घर दोनों ने आधा आधा कर लिया था। इसके बाद रिमशा मायूस होकर जब वापस अपने घर गई तो जावेद और इसकी माँ तो इसी ताक में थे कि वो आएगी तो पैसे लेकर आएगी। उन्होंने जब इसे खाली हाथ देखा तो जावेद तो गुस्से से बिफर पड़ा। वो कहने लगा कि खाली हाथ आई तो आई कैसे। उस रात जावेद ने रिमशा को बहुत मारा था, लेकिन वो बेचारी चुपचाप इसकी मार सहती रही। अगले रोज़ इसके पेट में दर्द शुरू हो गया तो सास को ही इस पर थोड़ा रहम आया। वो इसे लेडी डॉक्टर के पास लेकर गई तो डॉक्टर ने कहा कि बच्चे की जान को ख़तरा भी हो सकता था, इसलिए इसका ख्याल रखें। दूसरी बार रिमशा ने बेटी को जन्म दिया था, लेकिन सास और जावेद ने इसका खाना पीना तक कम कर दिया था। वो इसे अच्छी खुराक नहीं देते थे। कहते थे कि तू अपने भाई के पास से अपनी विरासत छोड़कर आई है, जब अपने भाइयों पर इतना एहसान कर सकती है तो हमारी रोटी कम खाकर हम पर भी एहसान कर। बल्कि जावेद तो इस कदर जालिम था कि अपने बच्चों को भी पेट भरकर खाने नहीं देता था। जब भी इसका बेटा रोटी खाने लगता था तो इसके आगे से वो प्लेट हटा लेता था
वो कहता था कि एक रोटी तेरी माँ को दी है, जा उसी के साथ जाकर रोटी खा, तुम्हें अलग से खाना नहीं मिलेगा। जब वो ये देखती तो खून के आंसू पी के रह जाती। वो अपनी आधी रोटी तो अपने बेटे को खिला देती थी और आधी रोटी कुछ खाकर गुजारा कर लेती। दिन ब दिन इसकी सेहत गिरने लगी थी। घर के कामों की जिम्मेदारियां भी बढ़ गई थीं। जावेद से जब भी मैके जाने के लिए कहती तो वो इसके मुंह पर थप्पड़ मार देता था और कहता कि तेरे बाप ने तुझे दिया क्या है जो तुम मैके भाग भाग कर जाती हो। कोई ज़रूरत नहीं है तुझे मैके जाने की। कई कई महीने रिमशा मैके की शक्ल नहीं देखती थी। अब भी 6 महीने बाद मैके आई थी, लेकिन जावेद का फ़ोन आ गया, इसलिए अपनी माँ से ये बहाना करने लगी कि सास को बुखार हो गया है, इसलिए मुझे वापस जाना है। इसकी वालदा इसे रोकती रह गई कि पेट भर कर खाना तो खा लो, लेकिन इसकी जावेद की वजह से भूख ख़त्म हो चुकी थी। वो वापस घर आ गई। जैसे ही वो घर आई जावेद घर पर ही था और गुस्से से भरा पड़ा था। बच्चों को देखकर और रिमशा को देखकर इसका गुस्सा और भी बढ़ गया। वो कहने लगा, अगर मेरी माँ को पीछे से कुछ हो जाता तो मैं तेरा गला घोंटकर तुम्हें यहीं पे मारकर दफन कर देता। किससे पूछकर गई थी? वो कहने लगी, बस चंद घंटों के लिए ही गई थी। 6 महीने से मैंने मैके की शक्ल नहीं देखी और मेरा बाप भी बीमार है। जावेद ये सुनकर इसकी चुटिया पकड़कर खींचकर बोला, तेरा बाप मर तो नहीं गया था ना, जो तुझे अपने बाप की याद सताने लगी। आज के बाद अगर तूने मेरी इजाज़त के बगैर पाँव भी घर से बाहर निकाला तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा। ये सब देखकर इसकी सास अपनी मुस्कुराहट दबा रही थी। वो बहुत खुश होती थी। जब भी जावेद रिमशा पर हाथ उठाता था, वो कहती थी कि बीवी को औकात में रखा करो, वरना ये सर पर चढ़ जाएगी। कुछ दिन बाद ही जावेद का दूर का चाचाजाद कराची आया और रहने के लिए इसके घर पर ही आ गया। वो नौजवान नीयत और नज़र का अच्छा नहीं था। हर वक्त रिमशा को देखता रहता था। वो पैसे वाला भी था और यहाँ पर कारोबारी सिलसिले में अपना माल खरीदने आया था। रहने तो वो 4 दिन के लिए आया था, लेकिन रिमशा को देखकर जैसे इसका वापस जाने का दिल ही नहीं था। 2 दिन तो वो बड़े मौके की तलाश में रहा कि रिमशा से तन्हाई में इसकी कोई मुलाकात हो जाए, क्योंकि बेशक वो 2 बच्चों की माँ थी, लेकिन जिस तरह का रवैया जावेद इसके साथ रखता था वो अभी भी दुबली पतली थी। वो तो शादीशुदा भी नहीं लगती थी। जावेद में लाखों में बुराइयां थीं, लेकिन शक्की मिजाज नहीं था। कभी इसने इस पर कोई घटिया इल्ज़ाम नहीं लगाया था। जावेद का चचाजाद असगर बहाने बहाने से बावर्ची खाने का रुख करने लगा। एक बार रात का वक्त था जब रिमशा खाने के बर्तन धो रही थी, जब वो किचन के दरवाजे पर आकर खड़ा हो गया। वो उस वक्त दुपट्टा उतारकर बावर्ची खाने के दरवाजे पर लटकाकर बर्तन धोने में मसरूफ़ थी, क्योंकि बावर्ची खाने का रुख कोई भी नहीं करता था, ना ही जावेद और ना ही इसकी सास। इसलिए इसे पता था कि यहाँ कोई नहीं आएगा। जावेद जाकर सो चुका था और रिमशा की सास भी अपने कमरे में सो रही थी, और इसकी सास कहती थी कि रात को सारा बावर्ची खाना साफ किया करो और पूरे घर का झाड़ू पोछा लगाकर ही तुम सोने जाया करो। अभी घर की सफाई भी करनी थी, इसलिए वो जल्दी जल्दी से बर्तन धो रही थी, जब अचानक इसे ये महसूस हुआ कि जैसे कोई इसके बिल्कुल पीछे ही खड़ा है और इसे अजीब नज़रों से देख रहा है। जैसे ही वो पीछे पलटी तो वहाँ इसके बिल्कुल पीछे ही असगर खड़ा था। इसे यूं अपने अकब में खड़ा देखकर रिमशा की जैसे जान निकली थी और इसे गुस्सा भी बहुत आया, लेकिन वो खबासत से मुस्कुरा रहा था। रिमशा कहने लगी, आपका बावर्ची खाने में क्या काम है, बाहर निकलें यहाँ से। रिमशा का लहजा बुलंद हुआ था, लेकिन वो मुसलसल मुस्कुरा रहा था, जैसे इसे कतई इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता था कि रिमशा इससे क्या कह रही है। वो कहने लगा कि मैं जानता हूँ कि तुम्हारा शौहर तुम्हें घास नहीं डालता। इसका रवैया मैं तुम्हारे साथ देख चुका हूँ। मुझे समझ नहीं आता कि तुम्हारे माँ बाप को तुम्हारे शौहर में नज़र क्या आया था, जो उन्होंने तुम्हें जावेद जैसे शख्स के साथ बांध दिया। मैं जानता हूँ कि वो तुम्हें कोई भी खुशी नहीं देता। इसके मुंह से ये बातें सुनकर रिमशा को बहुत गुस्सा आया था। वो कहने लगी कि आप यहाँ से बाहर जाएं, वरना मैं जावेद को बुला लूँगी। वो कहने लगा कि अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें हर किस्म की खुशियाँ दे सकता हूँ। मेरे पास पैसे की भी कोई कमी नहीं है। इसका ये कहना था कि रिमशा ने इसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा और कहने लगी, दफ़ा हो जाओ यहाँ से, खबरदार जो तुमने मेरे सामने इस किस्म की बातें की तो। ये कहते हुए इसने इसे पीछे धकेला और अपना दुपट्टा लेकर बावर्ची खाने से वैसे ही बाहर आ गई और सीधी अपने कमरे में जाकर बंद हो गई। जावेद बेखबर सो रहा था। इसे अपनी बेबसी पर रोना आने लगा। अगर वो जावेद को बता भी देती तो वो कभी भी इसकी बात का भरोसा नहीं करता।
اب تو رمشا کو یہ ڈر لگنے لگا تھا کہ کہیں وہ اس کے کردار پر شک ہی نہ کرے، اور یہ بھی پریشانی تھی کہ اگر ساس نے صبح اٹھتے ہی باورچی خانہ ویسے ہی بکھرا ہوا دیکھا تو وہ اس پر چلانے لگے گی۔ وہ سمجھ نہیں پا رہی تھی کہ دوبارہ باہر جائے یا نہیں جائے۔ اگر باہر جائے گی تو کہیں اصغر اس کے ساتھ کوئی اور بدتمیزی نہ کر دے۔ وہ اپنا سر باندھ کر لیٹ گئی کہ صبح اپنی ساس اور جاوید سے یہ بہانہ کر دے گی کہ اس کے سر میں بہت درد تھا، اس لیے اس نے باورچی خانے کی صفائی نہیں کی۔ وہ بیڈ پر لیٹ کر سو گئی تھی، لیکن صبح 6 بجے ہی دروازے پر دستک شروع ہو گئی۔ جیسے ہی جاوید کی آنکھ کھلی تو وہ رمشا کا بازو ہلا کر اسے اٹھانے لگا۔ وہ کہنے لگا کہ جا کر دروازہ کھولو۔ وہ سر باندھے لیٹی ہوئی تھی۔ جب اٹھ کر اس نے دروازہ کھولا تو اس کی ساس اسے غصے سے دیکھ رہی تھی۔ وہ کہنے لگی کتنی بار تم سے کہا ہے کہ باورچی خانہ سنبھال کر سویا کرو، پورا باورچی خانہ ویسے کا ویسے بکھرا ہوا ہے۔ وہ کہنے لگی اماں جی رات کو میرے سر میں بہت درد تھی، میں بس ابھی کر دیتی ہوں۔ وہ کہنے لگی جلدی کرو اور مجھے ناشتہ بھی بنا کر دو۔ وہ اٹھ کر کمرے سے باہر آ گئی تو اصغر بھی اس کی ساس کے ساتھ ہی بیٹھا تھا اور اسے بڑے غصے سے دیکھ رہا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ وہ اپنی مونچھوں کو بھی تاؤ دے رہا تھا۔ اس نے خاموشی سے اپنی ساس کو ناشتہ بنا کر دیا اور پورا کچن بھی سنبھالا۔ پھر وہ گھر کی صفائی بھی کرنے لگی۔ ابھی وہ صفائی کر ہی رہی تھی جب اصغر کہنے لگا کہ میرے کمرے کا بھی جھاڑو پوچھا کر دیں بھابی جان۔ یہ کہہ کر وہ اپنے کمرے میں چلا گیا، لیکن رمشا اس کے کمرے میں صفائی کرنے سے کترا رہی تھی۔ اس کی ساس کہنے لگی تمہیں سنائی نہیں دیتا، جاؤ جا کے مہمان کے کمرے کی صفائی کرو۔ وہ اپنی ساس سے کہنے لگی کہ آپ پہلے اپنے بھتیجے سے کہیں کہ باہر آئے، میں کمرے میں صفائی کر لوں، پھر وہ کمرے میں جائے۔ اس کی ساس کہنے لگی تمہاری اس بات کا کیا مطلب ہے؟ کیا تو اب میرے بھتیجے پر بھی شک کرے گی؟ تو وہ کہنے لگی میں شک نہیں کر رہی، لیکن مجھے یہ سب اچھا نہیں لگتا۔ جاوید بھی اس وقت تک اٹھ کر باہر آ گیا تھا۔ وہ کہنے لگا تمہاری بات کا مطلب کیا ہے؟ جاؤ جا کر صفائی کرو، زیادہ نخرے مت دکھاؤ، اور ہاں میرے کپڑے بھی جلدی سے استری کرو، مجھے دکان پر جانا ہے، جلدی کرو۔ نہ چاہتے ہوئے بھی رمشا اصغر کے کمرے میں چلی گئی، لیکن جیسے ہی اصغر کے کمرے کی صفائی کرنے لگی تو اصغر نے اس کی کلائی پکڑ لی اور کہنے لگا تم نے تھپڑ مارا تھا نا میرے منہ پر، اب دیکھو میں تمہیں اس بات پر بخشوں گا نہیں۔ اگر تم نے شور مچایا تو میں الٹا تمہیں ہی بدنام کر دوں گا، اور تمہارا شوہر تمہاری بجائے مجھ پر اعتبار کرے گا، اور اگر ایک بار تمہارے شوہر کے دل میں شک بیٹھ گیا تو یاد رکھنا کہ وہ تمہارا جینا دوبھر کر دے گا۔ پہلے کون سا رمشا کی زندگی میں آسانیاں تھیں۔ اس نے بامشکل اپنی کلائی اصغر کے ہاتھ سے چھڑائی اور جلدی سے صفائی کر کے کمرے سے باہر آ گئی۔ پورا دن وہ پریشان رہی تھی کہ پتہ نہیں وہ شخص اب اس کے ساتھ کیا کرے گا۔ جائے نماز پر بیٹھی وہ اللہ سے اپنی عزت کی حفاظت کی دعائیں مانگتی رہی کہ اللہ تعالیٰ اس کی عزت بچا لے۔ جیسے ہی رات ہوئی اور اصغر اپنا مال لے کر واپس آیا تو وہ بہت پریشان تھا۔ جب اس کی ساس نے اسے پوچھا کہ تمہیں کیا ہوا ہے تو وہ کہنے لگا مجھے ابھی لاہور جانا ہے، میری بچی کی طبیعت بہت زیادہ خراب ہو گئی ہے، میری بیوی رو رہی تھی۔ یہ کہہ کر اس نے جلدی سے اپنا سامان باندھ لیا اور واپس چلا گیا۔ رمشا نے شکر ادا کیا تھا کہ اللہ نے اس کی عزت رکھ لی، ورنہ تو نہ جانے جاوید اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا۔ ابھی وہ اسی مسئلے سے نکل نہیں پائی تھی کہ جاوید کی ملازم نے اس کی دکان پر چوری کر لی اور پیسے لے کر بھاگ گیا۔ جاوید پریشان سا گھر پر واپس آیا تھا۔ یہ دیکھ کر اس کی ماں کہنے لگی اب اس عورت کی نحوست تمہارے کاروبار پر بھی پڑنے لگی ہے۔ میرا بیٹا اچھا خاصا کماتا تھا، لیکن یہ منحوس اگر اپنے باپ سے اپنی وراثت کا حصہ لے آتی تو تمہاری دکان پر 4 چاند لگ جاتے، اور اب دیکھو نقصان بھی ہو گیا۔ اسے کہو کہ اپنے باپ سے پیسے لے کر آئے۔ بار بار رمشا کی ساس جاوید کو بس یہی کہتی اور اسے اندر ایک ابال سا ابھرنے لگتا تھا۔ پھر وہ رمشا کو مغلیات بکتا اور اسے مارتا پیٹتا تھا، لیکن وہ سب کچھ سہنے کے باوجود اپنے باپ سے کچھ نہیں کہتی تھی۔ وہ جانتی تھی کہ بوڑھے ماں باپ ہیں، یہ صدمہ برداشت نہیں کر پائیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ بیٹی کے آنسو سے ان کا دل پسیج جائے اور اپنا گھر بیچ کر وہ رمشا کی مدد بھی کر دیتے، لیکن پھر وہ خود بے گھر ہو جاتے۔ بھائیوں کا رویہ وہ دیکھ چکے تھے۔ اس کے والدین کے ساتھ دونوں بھائی بالکل لا تعلقی برتے تھے۔ اس بڑھاپے میں بھی اس کا باپ جھکی ہوئی کمر کے ساتھ اپنی دکان کھول کر پاپڑ اور ٹافیاں بیچتا تھا اور اسی سے اس کا گزر بسر چل رہا تھا۔ اس بار بھی جاوید نے اس کا منہ نیل سے بھر دیا تھا، اس کے چہرے پر مکے مارے تھے، اس کی آنکھ بھی سوج گئی تھی۔ اس بات کو 2 دن ہی گزرے تھے کہ اچانک سے ایک دن اس کے گھر کا دروازہ کھٹکا۔ جب اس نے دروازہ کھولا تو اپنے باپ کو سامنے دیکھ کر بری طرح سے گھبرا گئی۔
وہ اپنا چہرہ چھپانے کی کوشش کرنے لگی۔ باپ نے جب بیٹی کا چہرہ دیکھا تو دل خون کے آنسو رونے لگا، لیکن اس نے کہا کچھ نہیں۔ کئی مہینوں سے دونوں بوڑھا بوڑھی پیسے جمع کر رہے تھے کہ رمشا اور اس کے بچوں کو نئے کپڑوں کے لیے پیسے دینے ہیں۔ دیکھا تو دونوں بچے سوکھی روٹی پانی کے ساتھ کھا رہے تھے۔ بڑی مشکل سے رمشا کے باپ نے اپنے آنسو ضبط کیے تھے اور بیٹی کے ہاتھ میں 10,000 دے کر کہنے لگا کہ اس بار عید پر اپنے اور بچوں کے کپڑے بنا لینا۔ ساس کی نظر ان پیسوں پر ہی تھی جو کہ رمشا کے باپ نے اسے پکڑائے تھے۔ کچھ دیر ہی اس کا باپ وہاں پر رکا اور پھر وہاں سے واپس چلا گیا۔ جیسے ہی رمشا کا باپ باہر گیا، اس کی ساس اپنے صوفے سے اٹھی اور تیز قدموں سے رمشا کے پاس آئی اور اس کی مٹھی میں دبے ہوئے پیسے اس سے چھین لیے اور کہنے لگی لا دے ادھر، اور ایک ایک کر کے نوٹ گننے لگی۔ پھر کہنے لگی واہ بھائی، بڑا پیسہ آ گیا ہے تیرے باپ کے پاس۔ مجھے تو لگتا ہے کہ تیرا باپ امیر ہو گیا ہے، تجھے تیرا حصہ بھی دے سکتا ہے۔ جاوید آتا ہے تو اسے کہتی ہوں کہ تجھے تیرے میکے بھیجے تاکہ تو اپنے باپ سے اپنا حصہ لے کر آئے۔ وہ کہنے لگی اماں جی ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ تو کئی مہینوں سے میرے ماں باپ پیسے جمع کر رہے تھے۔ تو اس کی ساس کہنے لگی چل جھوٹی مکار لڑکی، اگر تو نے ایک بھی لفظ اور کہا تو میں دیکھ تیری جاوید سے کیسے شکایت لگاتی ہوں۔ پیسے اس کی ساس نے اپنے کمرے کی الماری میں رکھ لیے۔ رمشا کے ہاتھ کچھ بھی نہیں آیا۔ رات کو جب جاوید آیا تو اس کی ایک ہی ضد تھی کہ اپنے باپ کے گھر جا کر پیسے لے کر آ۔ بے بسی اور مجبوری کی حالت میں وہ اپنے باپ کے گھر گئی تھی، لیکن دیکھا کہ اس کے ماں باپ دونوں ہی پیاز اور ہری مرچ کے ساتھ روٹی کھا رہے تھے اور اماں کہہ رہی تھی کہ اچھا کیا آپ نے پیسے بیٹی کو دے دیے، 15 دن کی بات ہے، 15 دن ہم روکھی سوکھی کھا کر گزارا کر لیں گے، کچھ پیسے آئیں گے تو پھر گھر کا راشن ڈال لیجیے گا۔ کافی مہینوں سے میں دیکھ رہی ہوں کہ رمشا میلے کچیلے اور پرانے کپڑوں میں ہی آتی ہے اور بچوں نے بھی ایسے ہی کپڑے پہنے ہوئے ہوتے ہیں، چلو اس بار عید پر اچھے کپڑے پہن لیں گے۔ دروازے سے ہی اس نے جب یہ منظر دیکھا تو وہیں سے لوٹ کر واپس آ گئی۔ ماں باپ تو پہلے ہی قسم پرسی کی حالت میں تھے، انہیں کیا پریشان کرتی وہ۔ ساس نے جب رمشا کو خالی ہاتھ دیکھا تو سامنے بیٹھے پوتا پوتی کو کھانا کھاتے دیکھ کر ان کے آگے سے پلیٹ چھین لی اور کھانا باہر کتوں کو ڈال دیا۔ یہ دیکھ کر رمشا کہنے لگی کہ خدا کے لیے، خدا کے قہر سے ڈرو، میرے بچوں کا کھانا کتوں کے سامنے کیوں پھینکا ہے؟ یہ سن کر اس کی ساس نے اسے مارنا شروع کر دیا اور بچوں کے بازو پکڑ کر انہیں بھی رمشا سمیت گھر سے باہر نکال دیا اور دروازہ زور سے بند کر لیا۔ رمشا گلی میں روتی رہی، دروازہ کھٹکھٹاتی رہی، لیکن اس کی ساس نے دروازہ نہیں کھولا۔ چھوٹی بیٹی کو بہت بھوک لگی تھی، کتا اس کا کھانا کھا رہا تھا۔ جب وہ خاموشی سے اٹھی اور کتے کے پاس چلی گئی اور کتے کے منہ سے روٹی کھینچ کر کہنے لگی میری روٹی واپس کر دو، مجھے بھوک لگی ہے۔ یہ حالت دیکھ کر رمشا کا جی چاہا کہ زمین پھٹے اور وہ اندر دفن ہو جائے۔ تبھی اچانک سے گھر کے اندر سے چیخوں کی آوازیں آنے لگیں۔ سارے محلے والے اکٹھے ہو گئے، گھر کے اندر سے دھواں اٹھ رہا تھا۔ لوگوں نے دروازہ کھٹکھٹایا لیکن اس کی ساس چلائے جا رہی تھی۔ جب وہاں کے مردوں نے دروازہ توڑا تو اس کی ساس کو تب تک آگ لگ چکی تھی، شاید وہ کچن میں کچھ پکانے لگی تھی تو اس سے کپڑوں کو آگ لگ گئی۔ یہ خبر جب جاوید تک پہنچی تو وہ روتا پیٹتا ہوا گھر پہنچا تھا۔ اس کی ماں جل کر مر چکی تھی اور اسے بھی اس بات کا احساس ہو گیا تھا کہ ظلم زیادتی کرنے سے اللہ کی پکڑ چاہے دیر سے آئے یا جلدی، لیکن کبھی تو آتی ہی ہے، مکافات عمل ضرور ہوتا ہے۔ جب سے جاوید کی ماں مری تھی اس نے رمشا کے ساتھ ظلم و ستم کرنا چھوڑ دیا تھا، بلکہ اپنے رویے کی معافی بھی اس سے مانگ لی تھی۔ اس کے اور بچوں کے ساتھ اس کا رویہ بھی ٹھیک ہو گیا تھا۔ رمشا کا وقت بدلنے لگا تھا اور وہ اللہ کا شکر ادا کرتی تھی کہ اللہ نے اس کے صبر کا صلہ دے دیا۔